अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हाफिज़ जाल वहाब डिजिटल मार्केटिंग कोर्स कंटेंट क्रिएशन लेक्चर नंबर 3 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। पिछले लेक्चर में हमने डिजिटल मार्केटिंग कोर्स का लेक्चर 2 देखा था, उसमें हमने कुछ बेसिक्स देखी थी। इस लेक्चर में हमने कंटेंट क्रिएशन की तरफ बढ़ना है और इस लेक्चर में आपको थ्योरी बताई जाएगी। इससे फिर जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें आपको इसका प्रैक्टिकल करके दिखाया जाएगा ताकि आप उसको कैसे जो है प्रैक्टिकली करेंगे। चलिए नेक्स्ट वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको नई वीडियोस लेक्चर मिलते रहें और दोस्तों के साथ शेयर करें। जो लोग ऐसे हैं, जो दोस्त आपके ऐसे हैं जो आपको अच्छे लगते हैं या जो आपके साथ मुखलिस हैं या जिनको साथ आप मुखलिस हैं, उनको चाहते हैं कि वो जो है ना ये कोर्स कर लें या इस कोर्स करने के बाद कुछ कमाना शुरू कर दें, तो आप उनके साथ ये वीडियो लाजमी शेयर कीजिएगा। इसको लाइक करें और कमेंट्स कर दीजिएगा। कोई बात आपको समझ नहीं है तो वो पूछ लेना है और ये भी बताना है कि लेक्चर ये कैसा लग रहा है आपको। अगर आपको लेक्चर पसंद आ रहे हैं तो इसको लाजमी लाइक कीजिएगा प्लीज़, और शेयर करना ताकि जो लोग ऐसे हैं, जो दोस्त ऐसे हैं जो बिल्कुल गरीब हैं या इनकम के ज़राए कम हैं, वो भी अगर कोर्स ये करना चाहते हैं तो उनको तक भी ये फ़ायदा हो जाए। पहले ये मैं पेड कोर्स करा रहा था, अब मैंने सोचा कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो पे नहीं कर सकते, तो उनको भी इनकम जनरेट करने का मौका दिया जाए और वो भी ये कोर्स फ्री में करके वही कमा सकें जो पेड करके कमाते हैं। चलें हम नेक्स्ट बढ़ते हैं अपने लेक्चर की तरफ। कंटेंट क्रिएशन ऐसा होता है कि जिसमें हम किसी भी मवाद को क्रिएट करते हैं या बनाते हैं, कोई आर्टिकल लिखते हैं, कोई भी टॉपिक के ऊपर हमने कुछ लिखना होता है। ये कम से कम 500 सफ़ात, 500 पेजेस या 500 जो आपके वर्ड्स होते हैं उससे भी कम होते हैं या 500 तक लिखने होते हैं। ज़्यादा डिटेल भी आप लिख सकते हैं लेकिन उसमें ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। कंटेंट में आप लोग किस तरह करेंगे, इसके कुछ ज़रूरी हिदायत हैं, कुछ ज़रूरी स्टेप्स हैं, वो मैं आपको इस लेक्चर में बताने वाला हूँ। आपने इस लेक्चर को आखिर तक देखना है ताकि आपको सही समझ आ सके। अगर फिर भी कोई आपको पॉइंट क्लियर नहीं होता तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। तो जी, हमने कंटेंट क्रिएशन में हमने सबसे पहले ये देखना है कि कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं या कौन से ऐसे अवामिल हैं जिनको हमने अपने जहन में रखना है। अपने जहन में ये बात रखनी है कि ये चीज़ें, इनका हमने ख्याल रखना है जब भी हम कोई भी कंटेंट क्रिएट करेंगे या कोई भी कंटेंट लिखेंगे। कंटेंट मवाद को कहते होते हैं, ये उर्दू में भी हो सकता है, आपका इंग्लिश में भी हो सकता है। तो कोई भी टॉपिक आपको दिया जा सकता है, क्लाइंट कोई भी हो, आपको कोई देख सकता है कि ये काम मेरा लिख कर दें या ये आर्टिकल है या ये जो है टॉपिक है, इसके ऊपर मुझे कुछ लफ्ज़ या 500 या 1000 लफ्ज़ जो हैं वो लिख कर दें। तो आपने कैसे लिखने हैं, उनमें आपने इन बातों का ख्याल रखना है। सबसे पहला जो की पॉइंट है वो ये है कि वैल्यू। आपने ये देखना है कि जिसके लिए आप कंटेंट क्रिएट कर रहे हो या लिख रहे हो उसके जहन में अपनी वैल्यू रखनी है। मतलब उसकी वैल्यू आपके जहन में हो कि ये जो कंटेंट मैं क्रिएट कर रहा हूँ किसके बारे में है, उसका जहन कैसा होगा, उसके लिए मैं क्या क्या चीज़ें लिखूँ ताकि वो इम्प्रेस हो। दूसरा ये कि इमोशन में ये होता है कि आपने लोगों के जज्बात या जो लोग उसको कंटेंट को पढ़ेंगे उनके लोगों के जज्बात को अपने अपने जहन में रखना है कि वो जो जज्बात होते हैं उनके, वो किस तरह इसको रिएक्ट करेंगे। तो ज़्यादा जज्बाती होगा या ऐसे पॉइंट्स या ऐसे लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं कर देने जिसके ऊपर लोग ज़्यादा जज्बात दिखाएं या कोई फिर ऐसा रिएक्शन दे आपको। तीसरा है ट्रस्ट। आपने जब भी कोई मवाद लिखना है तो उसमें यह ख्याल रखना है कि आप हकीकत पर मबनी मवाद लिखें। मतलब उसमें सच्चाई हमेशा बयान करनी है। ये ना हो कि झूठी मूठी चीज़ें उसमें ऐड करके आप बस कंटेंट को बढ़ा दें या ज़्यादा मवाद लिखना शुरू कर दें लेकिन असल में हकीकत में ऐसा कुछ भी ना हो। तो ये 3 फैक्टर्स हैं जो आपने अपने जहन में हमेशा रखने हैं जब भी आपने कंटेंट क्रिएशन करनी है। एक वैल्यू, दूसरा इमोशन, तीसरा ट्रस्ट। ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ गई होगी। उसके बाद हम इससे नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ते हैं जिसमें हमने पढ़ना है कि 4 पार्ट्स या 4 पार्ट्स ऑफ कंटेंट क्रिएशन। 4 हिस्से होते हैं या 4 इसके पोर्शन बन जाते हैं किसके, क्रिएशन के, या कंटेंट को जब हम क्रिएट करते हैं। मतलब स्टेप बाय स्टेप हमने इनको कैसे क्रिएट करना होता है। सबसे पहले है कंटेंट क्यूरेशन। कंटेंट क्यूरेशन में आपने क्या करना होता है, इसमें सिलेक्शन करनी होती है। मतलब एक टॉपिक आपको मिला है, कोई भी क्लाइंट है या कोई भी बिजनेसमैन है या कोई भी वेबसाइट है, वो देते हैं या आपको आर्टिकल देते हैं कि ये आर्टिकल लिख कर दें, तो उन्हें एक टॉपिक दे देना होता है आपको। आपने क्या करना है, उसकी सिलेक्शन करनी है। सिलेक्शन ऐसे करनी है कि उस टॉपिक से रिलेटेड आपने गूगल के ऊपर सर्च करना होता है, फिर वहाँ से आपने कुछ 10-12 वेबसाइट से मवाद उठाना होता है, वहाँ से फिर आपने
کنٹینٹ اکٹھا کر کے ایک اپنی مائکروسافٹ ورڈ کے فائل میں آپ نے سیو کر لینا ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہے کنٹینٹ اسپننگ اینڈ بلڈنگ۔ کنٹینٹ اسپننگ اور بلڈنگ میں یہ ہوتا ہے کہ آپ نے پھر اس جو مواد کو آپ نے دیکھا ہے یا اس کو وہاں سے سلیکٹ کر کے کاپی کر لیا ہے، اس کو آپ نے پڑھنا ہے، اس کو دیکھنا ہے، پھر اس میں یہ آپ نے انالیسس کرنا ہے کہ کون سا جو ہے نا میں اس میں لکھوں، کون سا ٹاپک جو ہے اس میں مطلب جو پیراگراف ہے وہ اس میں لکھوں یا نہ لکھوں۔ اس کے بعد آپ اس کو ڈیلیٹ کرتے جائیں گے، جو آپ نے اس میں کچھ چینجنگ کرنی ہے وہ بھی کرتے جائیں گے، اس کو کہتے ہیں اسپننگ۔ اس کے بعد لٹریچر چیک، پھر جب آپ اس کو لکھ لیں گے اس کے بعد آپ نے لٹریچر چیک بھی کرنا ہے۔ لٹریچر چیک یہ ہوتا ہے کہ آپ نے نیٹ کے اوپر پھر پلیجرزم کے حساب سے نا اس کو چیک کرنا ہوتا ہے۔ پلیجرزم ہوتا ہے کہ آپ کا مواد کسی نیٹ کے اوپر پڑے ہوئے مواد سے کاپی نہ ہو، مطلب ایسا نہ مواد ہو جو آپ کا بھی ہے وہ نیٹ کے اوپر پہلے سے پڑا ہو، تو اس کو کہتے ہیں پلیجرزم۔ مطلب آپ نے پھر یہ بھی چیک کرنا ہوتا ہے کہ پلیجرزم کیسے اس کا چیک کرنا ہے، یا کیا کم ہونا چاہیے یا بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ آپ کو پریکٹیکل اگلے لیکچر میں کر کے دکھاؤں گا، جس میں آپ نے اس کو پریکٹیکلی یہ چیک کرنا ہے کہ پلیجرزم ہم کس طرح چیک کرتے ہیں، اسپننگ کس طرح کرتے ہیں، یا کیوریشن کس طرح کرتے ہیں۔ فورتھ پوائنٹ ہمارے پاس ہے کنٹینٹ فلو انالیسز۔ اس میں آپ نے کو جس طرح میں نے پچھلے 3 پوائنٹس بتائے ہیں کہ ویلیو، ایموشنز، ٹرسٹ، یہ تینوں پوائنٹس اپنے ذہن میں رکھ کے نا یہ آپ نے کنٹینٹ کا انالیسز کرنا ہے کہ کیا میں نے جو کنٹینٹ لکھا ہے اس میں نے لوگوں کو ویلیو دی ہے، ان کے جذبات کے ساتھ تو نہیں کھیلا، ان کے جذبات کے حساب سے یا ان کی لمٹس کے اندر رہ کر میں نے لکھا ہے، اور جو لکھا ہے وہ کوئی حقیقت پر مبنی ہے بھی صحیح یا نہیں ہے۔ تو ان چاروں پوائنٹس کو آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ نیکسٹ ہم نے فلو چارٹ دیکھنا ہوتا ہے۔ فلو چارٹ میں یہ ہے کہ آپ نے جب بھی کوئی کنٹینٹ لکھنا ہے اس میں آپ نے ایسے کرنا ہے کہ سب سے پہلے تعارف لکھنا ہے، مطلب کوئی بھی ٹاپک ہے، کوئی بھی پرابلم ہے، کوئی بھی ایشو ہے، یا کوئی بھی آپ کو آرٹیکل دیا جاتا ہے، کوئی کاپی رائٹ دی جاتی ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے اس میں سب سے پہلے انٹروڈکشن تعارف لکھنا ہے، پھر اس کے بعد آپ نے ڈسکرپشن دینی ہے، وضاحت اس کی لکھنی ہے، وضاحت میں کچھ پیراگراف لکھ دیں گے، اس کے بعد آخری پیراگراف آپ نے کنکلوژن کا دینا ہے، کنکلوژن آپ نے خلاصہ اس کا بیان کر دینا ہے۔ تو تعارف ہو گیا، وضاحت بھی ہوگی، اور آخر میں خلاصہ بیان کر دینا ہے، مطلب مین پوائنٹس اس کے بتا دینے ہیں کہ ہم نے جو پورا آرٹیکل لکھا ہے اس میں مین پوائنٹس، کی پوائنٹس یہ تھے اور ہم نے یہ اس میں سے اخذ کیا ہے۔ آخر میں آپ نے کال ٹو ایکشن، CTA اس کو ہم کہتے ہیں، ایبریویشن اس کا ہوتا ہے۔ کال ٹو ایکشن ہوتا ہے کہ آپ نے کنٹینٹ لکھنے کے بعد یا کاپی رائٹ ہے کوئی بھی چیز ہے اس کے لکھنے کے بعد آخر میں آپ نہ کچھ ان کو کال ٹو ایکشن دیتے ہیں، مطلب آپ واٹس ایپ کا نمبر دے دیتے ہیں، یا پھر آپ جو ہے ای میل دے دیتے ہیں، یا ویب سائٹ دے دیتے ہیں کہ لرن مور، اس حساب سے آپ نہ کچھ ان کو آڈینس کو اپنی طرف لے کر جانا ہوتا ہے۔ تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں، کال ٹو ایکشن۔ تھینک یو، امید کرتا ہوں کہ یہ آپ کو لیکچر سمجھ آئی ہوگی۔ اگر آپ کو لیکچر یہ سمجھ آ گیا ہے تو آپ اس کو لائک لازمی کیجئے گا، اور جو ہے دوسرے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کرنا ہے آپ نے، اور اس طرح آپ کو کوئی بات سمجھ نہیں آئی تو وہ لازمی آپ نے کمنٹس میں پوچھنا ہے، تاکہ آپ کو ہر چیز جو ہے وہ کلیئر ہوتی جائے۔ تو میرے ساتھ اس میں لیکچر کے ساتھ جڑے رہیے گا، نیکسٹ لیکچر آپ کو ملتے جائیں گے اور ریگولر بیس پر انشاءاللہ ملتے رہیں گے۔ آپ نے صرف یہی کرنا ہے کہ جو میں کراتا جاؤں آپ نے پریکٹیکلی بھی وہی کام کرتے جانا ہے، اور انشاءاللہ ایک ٹائم ایسا آئے گا کہ آپ کمانے میں آگے بڑھ جائیں گے اور آپ کمانا شروع کر دیں گے۔ اس میں ڈسہارڈ نہیں ہونا، آپ نے ایسا ایسا ہم نے چلنا ہے، بالکل سلو اینڈ اسٹڈی ونز دی ریس کے حساب سے۔ تو آپ اس کے ساتھ کام کرتے رہیے گا، محنت کریے گا، انشاءاللہ اللہ تعالی ہمیں کامیابی عطا فرمائے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔